बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबर अवान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि हम रूटीन में देख रहे हैं और इस पे गुफ्तगू भी कर रहे हैं, आज मैंने आपसे सियासी मंजरनामे पे, मुल्की हालात पे बहुत सी बातें करनी थी, लेकिन चंद ज़रूरी बातें मैं आपसे करूँगा और कोशिश करूँगा कि वो मुख्तसरन मैं आपसे ये सारी बातें कर लूँ जो इम्पोर्टेंट हैं। उसमें देखें, एक अजीब तमाशा लगा हुआ है और ये जो तमाशा है ये गलती पे गलती हो रही है, और ये गलतियां, जब जो लोग गलतियां करते हैं वो फिर उससे भी बड़ी गलती करके अपनी गलतियों को दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं, जो बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा कि गलतियों से हम सबक हासिल करने की बजाय अपने हालात को बेहतर कर सके। अच्छा, अब आ जाते हैं जी इम्पोर्टेंट एक चीज़ जिस पे बहुत बहस हो रही है, बहुत गर्मा गर्मी है और हॉट इशू है इस वक्त, वो है 3 बड़ों की मुलाकात। मेरा जो मतमा नज़र होता है वो कतन सनसनी खेज गुफ्तगू करना नहीं होता। तो 3 बड़े जो हैं उसमें समझ लें आप कि एक डीजी हैं और एक चीफ हैं और एक सुप्रीम कमांडर ऑफ पाकिस्तान है। इनकी एक बहुत अहम मुलाकात हुई है। उस अहम मुलाकात के हवाले से मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोग जो हैं वो डिफरेंट बातें कर रहे हैं और हर बंदा जो है वो अपनी मर्जी का उसमें से नतीजा अखज़ करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन मैं इसमें आपको मुख्तसरन अर्ज कर दूं कि जो गलतियां माजी में हुई और जो गलतियां इस वक्त हो रही हैं और जो गलतियां सुप्रीम कमांडर कर चुके हैं और जो एक अजीब व गरीब किस्म का थिएटर लगा हुआ था और वो थिएटर आइंदा भी लगाने की कोशिश की, ये सारी की सारी मुलाकात जो है ये नॉर्मल मुलाकात ना लें इसको आप, ये बड़ी अहम मुलाकात, और इस अहम मुलाकात के नताइज आपको इंशाअल्लाह ताला इसी महीने की 7 तारीख तक मिलने शुरू हो जाएंगे और आप देखेंगे कि वो आपकी तवक्कुआत से हट के नताइज। अच्छा जी, उसके बाद हम एक इंतहाई अहम इशू है जिसमें मुर्तज़ा सोलंगी को आप एक पॉलिटिशियन ना समझते हुए आप समझ लें कि वो भी सुप्रीम पावर जो है उनके वो एक तरह से नुमाइंदा समझ लें। उनकी बड़े मियाँ साहब से मुलाकात होती है। अब उस मुलाकात से भी लोग बड़े नताइज अखज़ कर रहे हैं, बड़े अजीबोगरीब किस्म की कहानियां आपको सुनने को मिल रही होंगी। तो ये ज़हन में रखें कि वो मुलाकात से ज़्यादा पैगाम हो सकता है जो बड़े मियाँ साहब तक पहुंचा दिया गया हो, क्योंकि बड़े मियाँ साहब जो है वो भी साने की तरह अकड़े हुए हैं। और एक जो सबसे तकलीफ दे बात है वो ये है कि जब ख़ानदानों के दरमियान दुश्मनियां पैदा हो जाती हैं, जब आपसी ताल्लुकात तबाही के दहाने पे चले जाते हैं, तो फिर मैं नहीं समझता कि वो कोई बेहतर नताइज उससे बरामद होते हैं। तो मियाँ बरादरान के दरमियान भी ताल्लुकात जो है वो अब पहले जैसे नहीं रहे। बड़े मियाँ साहब अपनी जगह अकड़े हुए हैं और छोटे मियाँ साहब कुछ ख्वाबों की तकमील के लिए अपनी बुनती बुन रहे हैं। अच्छा जी, उसके बाद बात कर लेते हैं परवेज इलाही साहब की गिरफ्तारी पे। तो देखें, कहते हैं कि दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, सजना भी मर जाना। ये मामलात आज से नहीं है, ये साल हा साल से, ये 75 सालों से ऐसे ही मामला चले आ रहे हैं। हर इक़्तिदार में आने वाला शख्स अपने से पहले के साहिबाने इक़्तिदार को नीचा दिखाने के लिए, उनको रगड़ा लगाने के लिए इस किस्म के मामलात होते रहते हैं। मैं इसमें दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए वाली बात नहीं करूँगा। मैं सिर्फ एक बात करना चाहता हूँ कि हर बंदे को अपने अपने तई कोई बात जहन में होगी कि जी परवेज इलाही के साथ ऐसा क्यों हो रहा है, परवेज इलाही का बेटा धोखा दे के चला गया और वो वहाँ याशी कर रहा है, इधर वालिद इस पिछली उम्र में जलील और रुसवा हो रहे हैं। नहीं, वो बेटा जो है उसने बड़ा सोच समझ के सही फैसला किया, वो यहाँ से फरार हो गया उसको, लेकिन उसको एक गलत फहमी थी कि अब्बा जी जो है वो जोड़ तोड़ के माहिर हैं, जोड़ तोड़ के बादशाह हैं, तो वो जोड़ तोड़ लगा लेंगे। लेकिन इसमें भी आड़े आ गई खानदानी दुश्मनी। अब जिन अरबाब इख्तियार को इस बरादरी की जरूरत है, तो इस बरादरी का एक बड़ा हिस्सा तो उनके साथ है, लिहाजा इसमें अब ये एक फर्द वाहिद को जो अपनी जमात भी तब्दील कर चुके हैं, उन्होंने बड़े तरले लिए हैं, बड़ी मिन्नतें की हैं,
لیکن جو مجھے نظر آ رہا ہے، جیسا کہ ہر ایک نے اپنا اپنا ایک نتیجہ اخذ کیا ہوا ہے، میرے نتیجہ کے مطابق پرویز الہی صاحب کو اس شہید کی فیملی کی ہاں لگ گئی۔ یاد کیجئے گا وہ کانسٹیبل جسے ماڈل ٹاؤن کے علاقہ میں بلا اشتعال فائرنگ کر کے شہید کر دیا گیا تھا، تو مجھے آج بھی اس کی وہ سڑک پہ تڑپتی ہوئی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، جس پہ محترم وزیر اعلیٰ پنجاب سابقہ محترم پرویز الہی صاحب نے کہا تھا کہ وہ ڈاکو تھا۔ وہ کیا کرنے گیا تھا ادھر؟ وہ ڈاکو ڈکیتی کرنے گیا تھا، ٹھیک ہو گیا مار دیا۔ تو چوئی صاحب نہیں، اللہ جب کسی چیز کو محسوس کر لیتا ہے اور جب عرش ہل جاتا ہے نا تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے، پھر کسیٹا کساٹی ہوا کرتی ہے۔ لیکن یہاں پہ وہ بات کہ مجھے قطعاً اس میں خوشی نہیں ہے، یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں جی کہ حکومتی جو ہے ایوانوں میں یہ سوچی جا رہی ہے کہ چلو قوم آرے لگی ہے کرکٹ میچ دے تے کرکٹ میچ چلو پاکستان جت جائے گا تے سانو لڈیاں لڑیاں پان دا موقع مل جائے گا۔ دیکھیں بھائی، اب جس نہج پہ یہ قوم، یہ عوام الناس پہنچ چکے ہیں، جس مہنگائی میں یہ عوام الناس پس رہے ہیں، اب یہ شاید کرکٹ میچ، یہ بولنگ اور یہ بیٹنگ جو ہے نا، یہ اس کا حل نہیں ہے۔ اچھا جی، اب ہم بات کر لیتے ہیں پیٹرول کی قیمت پہ، بجلی کی قیمت پہ۔ دیکھیں میرے عزیز، میرے محترم، میں پاکستانی بھائیوں، مزدوروں، میرے محترم دوستوں، پیٹرول کی قیمت فکس ہوئی ہے ڈالر کے ساتھ، $1 لیٹر۔ ڈالر ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، اور میری اطلاعات کے مطابق دسمبر جنوری تک ڈالر بڑھے گا۔ ڈالر جو ہے وہ 350 پونے 400 پہ بھی جا سکتا ہے، پر کہ یہ ایک میری اپنی سوچ ہے، میرا اپنا ایک تجزیہ ہے، میں کوئی اکانومسٹ نہیں ہوں اور نہ ہی میں کوئی تاجر ہوں، لیکن میرا اپنا ایک، ہر انسان کی اپنی ایک سوچ ہوتی ہے۔ تو میری سوچ یہ ہے کہ ڈالر جو ہے نا جی، یہ 350 پونے 400 تک جائے گا، یہ دسمبر جنوری تک کنٹرول نہیں ہونے والا، لہٰذا پیٹرول کی قیمتیں ابھی مزید بڑھیں گی۔ 350 تو ہو گیا نا جی، تو یہ کوئی 350 تک بھی جا سکتا ہے پیٹرول، اور کوئی دیر نہیں، جلدی جائے گا۔ بجلی کے متعلق میں آپ کو بتا دوں، آپ جتنا مرضی احتجاج کر لیں، آپ تماشے لگا لیں، آپ پنکھے سے لٹک جائیں، آپ پھانسی لے لیں، آپ خودکشی کی طرف بڑھ جائیں، بجلی کی صورتحال بلوں کی شکل میں ایسے ہی عذاب بن کے نازل ہوتی رہے گی، اور اس کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی جگاڑ لگانی پڑے گی۔ لہذا اس کے لیے کوئی جگاڑ کا فیصلہ کریں کہ آپ نے کون سے ٹرنک میں سے بیٹی کی کون سی چادر بازار میں نیلام کرنی ہے۔ مجھے بڑا دکھ ہوا، میں نے آج ہی ایک شخص کو روتے ہوئے سوشل میڈیا پہ دیکھا، جو کہہ رہا تھا کہ خود سے مرنا اللہ نے حرام کیا ہوا ہے اور جینا حکمرانوں نے حرام کیا ہوا ہے، تو کدھر جائیں؟ سچ پوچھے نا تو جو آنسو اس وقت لوگوں کے گر رہے ہیں، اور جیسے عوام الناس چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے، یہ مجھے لگتا ہے کہ عرش مولا کے ساتھ پردے پھاڑ کے یہ رب نے سن لینی ہے، اور حالات مزید خراب ہونے ہیں۔ بڑا میڈیا جو ہے، سوشل میڈیا، وہ تو شاید بول رہا ہے، لیکن جو بڑا میڈیا ہے، جسے جو ہمارے چینلز ہیں، وہ کسی چیز کو ڈسکس نہیں کر رہے، وہ کچھ نہیں دکھا رہے۔ ادھر گلگت بلتستان میں آگ لگی ہوئی ہے، چلاس میں آگ لگی ہوئی ہے، اور ایک خاص مذہبی جماعت کو بہت زیادہ تکلیف میں مبتلا کیا جا رہا ہے۔ ملک جو ہے وہ مسلسل ایک گہری سیاہ کھائی کی طرف بڑھ رہا ہے، اور جنوں سے کہنے ہیں نا کالا پانی، تو کالا پانی جو ہے وہ دکھائی دے رہا ہے۔ کہ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارا جو نظام ہے نا جی، یہ ہمارا نظام کنٹرول کر رہے ہیں مافیاز، قبضہ گروپ مافیاز، یہ انڈسٹریلسٹ مافیاز۔ میں انڈسٹریلسٹ مافیا قطن فیکٹری اونرز کو نہیں کہہ رہا، میں ان انڈسٹریز کی بات کر رہا ہوں جو انڈسٹریز نہ ہوتے ہوئے بھی اس ملک کی حقیقی انڈسٹریز ہیں، اور اس میں آپ کے پراپرٹی ٹائکونز بھی انوالو ہیں، جن کے پاس بڑا پیسہ ہے۔ وہ بڑے پیسے والے پہلے انہوں نے کھلواڑ کی چینی کے ساتھ، پھر کھلواڑ ہوئی کھاد کے ساتھ، پھر کھلواڑ ہوئی یہ کپاس کے ساتھ۔ تو اس قسم کے جو کھیل تماشے ہیں وہ مسلسل لگتے رہیں گے، اور اب آئندہ آنے والا وقت، میں ان ایڈوانس آپ لوگوں کو بتا دوں کہ آئندہ آنے والا وقت گندم کے بحران کی صورت میں سامنے آئے گا،
ਤੇ ਆਟਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਲੱਭਣਾ, ਆਪਣਾ ਚਾਰਾ ਕਰ ਲਓ, ਆਪਣੇ ਰੋਲੇ ਰੂਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨੇ ਉਹ ਸਮੇਟ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਾਤੀ ਰੰਜਿਸ਼ਾਂ ਤੇ ਦੁਸ਼ਮਨੀਆਂ ਤੇ तमाशे तमूशे उन्होंने मुकाम खू के कोशिश करें कि किसी तरीके से जिंदगी की ये जो पहिया है, ये जो जिंदा तो रहना है ना जी, जब तक रब्बुल आलमीन ने लिख दिया है, तो कम से कम वो अजाब ना बने। वैसे ये जो सियासी अखाड़ा लगा हुआ है, ये अखाड़ा मुझे ऐसे ही तमाशा थिएटर लगा रहेगा और मजलूम जिंदा दरगोर हो जाए। आज तक के लिए बस इतना ही। आइंदा के लिए मेरे साथ रहिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह।